बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बल्ले का निशान वापस लेने के हवाले से तफसीली फ़ैसला जारी कर दिया है और इस तफसीली फ़ैसले में वजूहात बयान की गई हैं कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस क्यों लिया गया और सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला किया है इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला बरकरार रखते हुए उसकी वजूहात क्या थी। पेशावर हाई कोर्ट का भी जिक्र किया गया है, लाहौर हाई कोर्ट का भी फैसले में जिक्र किया गया है और इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से भी सवालात उठाए गए हैं और आज ये तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है। इसके मुतालिक आपको तफसीली आगाह करेंगे और फिर तहरीके इंसाफ के चेयरमैन के जो मुकदमात हैं 190 मिलियन पाउंड का, उससे मुतल्लिक बड़ी अहम खबरें आ रही हैं। वो भी आपको आगाह करेंगे कि फ़र्द जुर्म आयद होने का कितना इम्कान है और ये कब तक हो जाएगी और फिर गवाहान वहाँ पे उनमें क्या-क्या कौन कौन होंगे और कब पेश होंगे। फिर तीसरी खबर फ़ौज की तैनाती के हवाले से है कि फ़ौज की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन की समरी पर कैबिनेट ने मंजूरी दी थी और आज फ़ौज की तैनाती का इलेक्शन के दौरान उसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है। फ़ौज कब तैनात होगी, कहाँ-कहाँ पे तैनात होगी और किन-किन इलाकों में तैनात होगी, इस हवाले से भी आपको तफ़सीली आगाह करेंगे। फिर वज़ारत दाखिला ने इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में जो इलेक्शन कैंपेन्स के दौरान आतिशबाज़ी और हवाई फायरिंग और इस तरह की चीज़ों पर पाबंदी लगा दी है और ये कहा है कि जो भी खिलाफ वर्जी करेगा उम्मीदवार, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हम सबसे पहले आपको आगाह करें कि सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना तहरीरी फैसला जारी कर दिया है इलेक्शन तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लेने के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन की अपील थी, उस पर फैसला किया गया है और इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखते हुए ये तहरीरी फैसला आज जारी कर दिया गया है और ये फैसला यही है कि तहरीक इंसाफ से जो बल्ले का निशान वापस लेने का इलेक्शन कमीशन का फैसला था, वो बिल्कुल ठीक है और उसे बरकरार रखा जाएगा और इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो तहरीक इंसाफ ने करवाए थे वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं थे, इसलिए जो है इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा जाता है। चंद रोज़ पहले जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया था कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया जाता है और इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार किया जाता है, लेकिन आज तहरीरी फैसला जारी किया गया है। इस तहरीरी फैसले में हाँ, ये कहा गया है कि ये बात नाकाबिले फ़हम है कि पेशावर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुज़ार को यानी कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का कहा, मगर 20 दिन बाद पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि इलेक्शन कमीशन का इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करा देने का जो फैसला था वो दुरुस्त नहीं है और वो इस मामले में इलेक्शन कमीशन कुछ नहीं कर सकता। फिर पेशावर हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को भी नज़रअंदाज किया और हतमी फैसले का इंतज़ार भी ना किया, तो ये भी सवाल उठाया गया है। और फिर इसके साथ साथ जो तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे, उस हवाले से भी सवालात उठाए गए हैं और ये कहा गया है कि तहरीक इंसाफ के ने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए हैं वो कानून और के मुताबिक नहीं थे। फिर इस फैसले में ये कहा गया है कि जो कारकुन या लीडर्स तहरीक इंसाफ के इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते थे, उन्हें मौका भी फराहम नहीं किया गया। तो ये वजूहात थी जो आज इस तहरीरी फैसले में बयान की गई हैं। पहले ही तहरीक इंसाफ से बल्ला वापस ले लिया गया था, लेकिन आज तहरीरी फैसला जारी हुआ है और तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवार जो हैं इस सुप्रीम कोर्ट के फैसला के बाद आज़ाद हैसियत से हिस्सा ले रहे हैं इलेक्शन में। कैसे जीतते हैं, कब जीतते हैं, किस तरह जीतते हैं, ये फैसला जो है वो 8 फरवरी को होना है कि कौन कहाँ पे खड़ा है, कौन कितने पानी में है, इसका फैसला भी आइंदा चंद रोज़ में हो जाएगा। फिर एक और बड़ी खबर कि इलेक्शन 2024 में पाक फ़ौज की तैनाती के हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आइन की आर्टिकल 245 के तहत मुल्क भर में इलेक्शन के हवाले से फ़ौज तैनात की जाएगी और ये तैनाती जो है ये 5 फरवरी से लेके 10 फरवरी तक
ہوگی، یعنی کہ 5 فروری کو فوج جو ہے وہ ڈپلائی ہو جائے گی تمام پولنگ اسٹیشن پر، پولنگ کے سامان کی ترسیل پر، اور سیکورٹی کے حوالے سے جو ہے فوج کی تعیناتی کا عمل 5 فروری کو ہو جائے گا۔ لیکن فوج جو ہے الیکشن کے 2 دن بعد تک، یعنی کہ 8 فروری کو الیکشن ہے تو 10 فروری تک جو ہے فوج تعینات رہے گی۔ اب کہاں کہاں تعینات ہوگی یہ سوال پیدا ہوتا ہے، اور کس طرح تعینات ہوگی، فوج کہاں پہ رہے گی؟ یہ جو ایس او پیز ہیں اگر ہم آپ کو بتائیں تو 3 لیئر سیکورٹی جو ہے الیکشن کمیشن الیکشن کے دوران ہوگی۔ پہلی لیئر جو ہے امن و امان کی اولین ذمہ داری جو ہے وہ پولیس کی ہوگی، اور پولیس جو ہے کسی بھی قسم کے مظاہرہ کو، سیکورٹی کو، لڑائی جھگڑے کو، یا پولنگ اسٹیشن کی سیکورٹی کو وہ اس کی ذمہ دار ہوگی۔ اگر خدا نخواستہ کوئی حالات بگڑتے ہیں یا کوئی لڑائی جھگڑا سیاسی کارکنوں کے درمیان یا کوئی سیکورٹی کا معاملہ جو ہے ادھر پیش آتا ہے، تو پھر اس کے بعد سیکنڈ لیئر میں رینجرز اور ایف سی کے جوان جو ہے وہ تعینات ہوں گے، یعنی کہ آرمڈ فورسز جو ہے وہ تعینات ہوں گی۔ یہ پولیس کی مطلب ہیلپ کریں گی اور حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گی۔ اگر پولیس اور رینجرز یا ایف سی جہاں پہ تعینات ہوگی ان سے بات آگے نکلتی ہے، کچھ حالات خدا نخواستہ ایسے پیدا ہوتے ہیں کہ پولیس بھی ناکام ہو جاتی ہے اور رینجرز کو بھی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو پھر تھرڈ لیئر جو ہے وہ پاک فوج کی ہوگی، اور پھر پاک فوج کے جوان حرکت میں آئیں گے اور معاملات کو سنبھالیں گے اور حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنے فرائض سر انجام دیں گے۔ اب ان فرائض کو سر انجام دینے میں ظاہری بات ہے فوج کے پاس تمام تر اختیارات ہوں گے کہ وہ حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی کچھ بھی جو بھی اقدامات ضروری سمجھے گی وہ لیے جائیں گے۔ یہ تھی تھرڈ لیئر سیکورٹی۔ اور پھر جب یہ سامان ترسیل ہوگا، سامان کی تقسیم ہوگی، جہاں جہاں جو آر اوز ہیں، ڈی آر اوز ہیں، اور پولنگ اسٹیشن تک، پولنگ بوتھ تک جو سامان پہنچانا ہے، جو عملہ سامان لے کے جائے گا تو اس کے ساتھ فوج کے جوان ساتھ جائیں گے۔ اس سامان کی سیکورٹی جو ہے وہ فوج کی ذمہ ہوگی، اور فوج کے جوان جو ہے اس کی سیکورٹی سر انجام دیتے ہوئے پولنگ اسٹیشن تک سامان پہنچائیں گے، اور پھر بعد میں نیکسٹ ڈے جو ہے پولنگ کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر بڑی اہم ہے کہ آج وزارت داخلہ کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے اسلام آباد میں کہ جو آتش بازی ہے کسی بھی جلسے میں، سیاسی جلسہ میں، سیاسی ریلی میں، یا ہوائی فائرنگ ہے، اس پہ پابندی لگا دی گئی ہے، اور یہ پابندی جو ہے وہ الیکشن تک اور الیکشن کے بعد تک جو ہے وہ جاری رہے گی۔ پھر جلسے جلوس ریلیوں پر ریڈ زون، کشمیر ہائی وے، جناح ایونیو پر بھی یہ 144 نافذ ہوگی۔ پھر اسپیکر اور ساؤنڈ اسپیکر کے بے جا استعمال پر، فرقہ واریت کے فرقہ وارانہ تقاریر پر پابندی، اور پھر جو وال چاکنگ ہے، پمفلٹ کی تقسیم ہے، کوئی ہیٹ سپیچز ہیں، ان پر بھی پابندی ہوگی۔ تو یہ وہ اقدامات ہیں جو فول پروف الیکشن کے انعقاد کے لیے کیے جا رہے ہیں، اور یہ اس کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ بہت کم ٹائم رہ گیا ہے، آج جو ہے آج سے 2 ہفتے بعد یعنی کہ 8 فروری کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ کرے یہ خیر خیریت سے مرلہ ہو اور ملک میں پیس کے ساتھ، امن کے ساتھ الیکشن کا انعقاد ہو، اور جو بھی حکومت بنے وہ ملک کے لیے، عوام کے لیے اپنے وسائل بروئے کار لاتے ہوئے مسائل کے حل کے لیے کام کرے۔ یہ تھا آج کا تجزیہ، آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔